بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام صلاة وذكر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه दुआ करो कि अल्लाह तबारक व तआला बीवी की बेसा बख्श फरमावे आवर वाले की अल्लाह ताला बख्श फरमावे अल्लाह तबारक व तआला तो आपको सबको सुने अमल की तौफीक अता फरमावे ए जो फना दिया ए जो फना दिया इतने कोई व्यापारी बुनियाद बनागे बुनियाद सारी बुनियाद बनागे बुनियाद सारी अगर सजा तक बजती नी बनी जब उतारी गाल हफिज याद रखा है मतवन यार विसारी गाफिल बिला नाम